बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। फजील खून लास्ट एपिसोड। शाह आलम को मैदान जंग की खबरें बराबर मिल रही थी। जब उसे ये खबर मिली कि आजम शाह के जान निसारों ने तबाही मचा दी है तो वो 30,000 महफूज ताज़ादम फौज लेकर मैदान जंग में पहुंच गया। शाह आलम की रिकाब के अमीरों में खान जमान के अलावा बड़े बड़े दिलावर अमीर थे। गर्दो गुबार और बारूद के धुएं से फिजा तारीक हो रही थी और किसी को किसी की खबर नहीं थी। इसी दौरान उन पर बेदार बख्त का छोटा भाई शहजादा वाला जाबी बंदूक की गोली लगने से मारा गया। शाह आलम के मैदान जंग में पहुंचने के बाद गोया कुदरत ने उसकी मदद की। किबले की समत आंधी उठी। उस आंधी का रुख आजम शाह की फौज की तरफ था। इधर शाह आलम के लश्कर की पुश थी। जो तीर भी शाह आलम की तरफ से छोड़ा जाता, आंधी की वजह से उसकी कुव्वत और रफ्तार इतनी तेज हो जाती कि वो ज़रा बख्तर को तोड़ता हुआ निकल जाता। फिर रेत के जर्रे थे जो आजम शाह के सिपाहियों के चेहरे पर छर्रों की तरह जाकर लग रहे थे। ये तूफान उस वक्त आदो समूद का तूफान बना हुआ था। आजम शाह के लश्कर से मुसलसल गोले छोड़े जा रहे थे, मगर वो हवा के मुखालिफ दबाव की वजह से दरमियान ही में रह जाते थे। शाह आलम की फौज तक नहीं पहुंच पाते थे। मैदान जंग में शाह आलम की आमद के साथ ही बानो भी उससे आ मिली थी। उस मौके पर बानो ने शाह आलम को मशवरा दिया कि आजम शाह को आगे बढ़ने दिया जाए। उस नई जंगी हिकमत अमली और दानिस्ता पसपाई को आजम शाह और उसके सालारों ने अपनी फतह का पेश खेमा जाना। वो समझे कि उनका दुश्मन मैदान छोड़कर भाग रहा है। आजम शाह को उस वक्त होश आया जब उसे और उसकी फौज को हाले के मानिद चारों तरफ से घेर लिया गया। आजम शाह के अमीर जुल्फ़कार खान ने जब ये देखा कि मैदान हाथ से निकल गया है और बहादुर हमराहियों की एक बड़ी तादाद ख़त्म हो चुकी है और आजम शाह पर ऐसा तंग वक्त आ गया है कि उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं रही, तो उसके जहन में एक तदबीर आई। वो आजम शाह के पास पहुंचा और कहा, यह माजरा आपके आबाओ अजदाद पर भी गुजर चुका है। ऐसे वक्त पर वो तन्हा लश्कर से निकल गए और वक्त के तकाजे को मलहूज रखा। इस वक्त बेहतर यही है कि आप मैदान जंग से निकलकर किसी महफूज जगह चले चलें, फिर किस्मत साथ देगी तो वहाँ से इसकी तलाफी और तदारुक का बंदोबस्त कर लिया जाएगा। ये सुनकर आजम शाह बिगड़ गया और जवाबन बोला, बहादुर जी, तुम अपनी जान बचाकर जहाँ जाना चाहो चले जाओ, हमारे कदम इस जगह से नहीं हटेंगे। बादशाहों के लिए या तो तख्त होता है या तख्ता, इनके दरमियान कुछ और नहीं। कुछ देर बाद जुल्फ़कार खान गवालियार की तरफ फरार हो गया और हमीदुद्दीन खान भी उसके साथ निकल गया। आजम शाह के अतराफ अब ज्यादा फौज नहीं रही थी, मगर वो अभी हौसला नहीं हारा था। उसने तख्त या तख्ता के मिसदाक आखिरी बार शाह आलम की फौज पर हल्ला बोल दिया। उसका यह हमला इंतहाई शदीद था। यूं लगता था जैसे वो उस हमले में शाह आलम की फौज को अपने मुकाबिल से भगा देगा। आंधी का जोर अब कदरे थम गया था। अभी आंधी का जोर टूटे ज्यादा देर नहीं हुई थी कि एक बार फिर उसमें शिद्दत पैदा हो गई। ये देखकर आजम शाह ने चीख कर कहा, शाह आलम मुझसे जंग नहीं कर रहा, बल्कि मेरा खुदा और मेरा नसीब मुझसे बरगश्ता हो गया है। अपने हाथी की अम्मारी में आजम शाह ने कम उम्र शहजादे अली तबार को बिठा रखा था और उसे तीरों और गोलों से बचा रहा था। आजम शाह के हाथी के 2-3 फीलबान गोलाबारी में काम आ चुके थे। उसका हाथी भी बुरी तरह जख्मी हो चुका था और बेचैन हो रहा था। आजम शाह को भी सख्त जख्म आए थे, मगर गैरत और शुजात का ये आलम था कि वो अब भी शिकस्त कबूल करने पर तैयार नहीं था। जख्मों से चूर उसके हाथी में अब अपनी जगह से आगे बढ़ने की ताकत नहीं रही थी। आजम शाह ने फिर भी हिम्मत न हारी। उसने हाथी को बिठाकर उतरने और घोड़े पर सवार होकर एक दफ़ा फिर किस्मत आजमाई का फैसला किया। उसी ख्याल से वो अम्मारी से बाहर निकला। बानो की नजरें उस पर जमी हुई थी। उसने कमान में तीर जोड़ा और आजम शाह की पेशानी का निशाना लिया। वो तीर इतनी कुव्वत से फेंका गया था कि आजम शाह की पेशानी में घुसता चला गया। तीर कासाए सर तोड़कर आजम शाह के दिमाग में उतर गया। तीर खाकर आजम शाह को उठना नसीब नहीं हुआ और उसकी रूह सफर आखरत पर रवाना हो गई। शाह आलम के लश्कर में फतह का नारा बुलंद हुआ और शादियाने बजने लगे। रुस्तम अली खान आजम शाह के हाथी के करीब पहुंच चुका था। वो हाथी पर चढ़ गया और आजम शाह का सर काटकर अपने दामन में छुपा लिया और शाह आलम के हजूर में पेश करने के लिए रवाना हो गया। उसे उम्मीद थी कि उस कारगुजारी पर इनाम और इकराम से नवाजा जाएगा।
आजम शाह के सर को लेकर रुस्तम अली खान शाह आलम के सामने हाजिर हुआ और शाह आलम को मजीद खुशनुदी की खातिर दामन के नीचे से सर निकालकर पहले उसने दांतों से खून आलूद रुखसारों को काटा, फिर सर को शाह आलम के हाथी के पैरों में डाल दिया। उसके बाद आदाब व तस्लीमात बजा लाया। इनाम व इकराम से नवाजने की बजाय शाह आलम ने गज़बनाक होकर उसे कहर आलूद नजरों से देखा। रुस्तम अली खान सहम कर पीछे हट गया। शाह आलम की आंखों में आंसू आ गए। फिर यही आंसू उस वक्त भी बहे जब मुगलिया तख्तो ताज का दूसरा दावेदार शहजादा काम बख्श जख्मी हालत में शाह आलम के बाजुओं में दम तोड़ रहा था। ये वाकया शाह आलम की तख्त नशीनी के दूसरे साल का है। शाह आलम ने अपने छोटे भाई शहजादा काम बख्श को पैगाम भेजकर समझाने बुझाने की बहुत कोशिश की थी, मगर वो मुकाबले से बाज नहीं आया था और आखिरकार अपने अंजाम को पहुंचा था। शाह आलम दक्कन से लौट रहा था कि रास्ते में उसे खबर मिली कि मरहटों से साजबाज करके शर्जा खान ने भोंगीर के किले पर कब्जा कर लिया है। ये किला शहर हैदराबाद से 16 कोस पर था। पीठ फेरते ही दक्कन वालों ने रंग दिखाना शुरू कर दिया। शाह आलम कदरे गुस्से से बोला। वो एक उदास दिल शख्स था, इसलिए कम ही गुस्सा आता था, मगर उस मौके पर वो अपना गुस्सा जब्त ना कर सका। उसने मजीद कहा, हम बनफ्से नफीस उस गद्दार की सरकूबी के लिए जाएंगे। जल्द अज जल्द वापसी के लिए कूच की तैयारियां की जाएं। उसने हुक्म दिया, हम खुद वहां जाकर मुलाहिजा करेंगे कि दक्कन वालों में अब भी कितना दमखम बाकी रह गया है। भोंगीर का किलेदार एक शख्स अहमद हसन था। वो शर्जा खान से मिल गया था। जब ये वाकया बानो के इल्म में आया तो वो सख्त मुस्तरिब हो गई। शर्जा खान के बारे में सभी को इल्म था कि कुतुब शाही कमांडरों में से एक था और ख़ुद बानो भी कुतुब शाही फौज में रह चुकी थी। इस तरह ये मामला एक और ही रुख इख्तियार कर गया था। इफ्तिरा परदाजों ने ये अफवाहें फैलाना शुरू कर दी थी कि दरपर्दा शर्जा खान की बगावत में बानो का हाथ है। दक्कन में वो एक बार फिर कुतुब शाही हुकूमत कायम करना चाहती है और उसे मुगलों के तसल्लुत से निकालने के दर पे है। ये अफवाहें दरअसल खुद शर्जा खान के ईमा और इशारे पर फैलाई गई थी। इन अफवाहों से उसका मकसद ये था कि बानो शाह आलम की नज़र से गिर जाए। बानो अपने दुश्मन का मकसद समझ चुकी थी। शर्जा खान की साजिश को नाकाम बनाने के लिए बानो ने शाह आलम से बात की। उसने शाह आलम से कहा, बादशाह की ये कनीज़ अर्ज करना चाहती है कि यह बादशाह के शायान शान नहीं कि खुद इस गद्दार की सरकूबी के लिए तशरीफ़ ले जाएं। इसका मसल का सर कलम करने के लिए बादशाह को जहमत नहीं करना चाहिए। इस नाफरमान का सर बादशाह के कदमों में लाट डालने के लिए यह कनीज़ ही काफ़ी है। शाह आलम चौंक उठा और बोला, क्या तुम भोंगीर जाना चाहती हो? हम भला तुम्हें इसकी इजाज़त किस तरह दे सकते हैं? कनीज़ को इस सरकश शर्जा खान से कुछ पिछले हिसाब भी चुकाना है, इसलिए इल्तिमास है कि बादशाह हजूर कनीज़ को इजाज़त मरहमत फरमा दें। अव्वल शाह आलम इनकार करता रहा, मगर बानो के इसरार पर उसे राज़ी होना ही पड़ा। 12,000 मुगल सिपाहियों की सरकर्दगी में शाह आलम ने बानो को किला भोंगीर रवाना किया। बानो मर्दाना लिबास में जिस्म पर हथियार सजाकर घोड़े की पुश्त पर बैठी थी। खुद शाह आलम उस घोड़े की बाग थामे हुए था और ये बहुत बड़ा एजाज़ था। मुगल सिपाहियों को साथ लेकर बानो किला भोंगीर की तरफ रवाना हो गई। रास्ते में उसने बहुत कम आराम किया। वो बस अचानक ही दुश्मन पर टूट पड़ना चाहती थी। अहमद हसन और शर्जा खान को गुमान भी ना था कि इस कदर जल्दी इतनी मुसाफत तय करके मुगल फौज भोंगीर पहुंच सकती है। उस गफलत से बानो ने पूरा फ़ायदा उठाया और किले का मुहासरा कर लिया। मुहासरे के बाद बानो ने एक ख़त अपने कलम से लिखकर अहमद हसन को रवाना किया। ख़त का मजमून ये था, अहमद हसन को मालूम हो कि तुमने जो बगावत और सरकशी की आग भड़काई है, अच्छा नहीं किया। मैं मुगल ताजदार शाह आलम की बेगम उम्मतुल हबीब बानो तुम्हें यकीन दिलाती हूँ कि अगर तुम अब भी सरकशी और खुदसरी से बाज आ गए तो मुगल बादशाह के नज़दीक तुम्हारी वैसी ही तौकीर तस्लीम की जाएगी जैसे इससे पहले तस्लीम की जाती थी। अगर तुमने बाज़ फितना परवर अशखास के इश्तियाल दिलाने से इस आग को भड़काने की कोशिश की तो फिर खूब समझ लेना कि बगावत और सरकशी का अंजाम क्या होता है। तुम्हारे साथियों की मगरूराना गर्दनें तोड़कर ज़मीन पर डाल दी जाएंगी और तुम्हारा तने बेसर बहादुरों के घोड़ों की टापों से पाश पाश और चूर चूर कर दिया जाएगा। मैंने मुसम्मम इरादा कर लिया है कि जब तक जिस्म में रूह बाकी है लड़ाई से मुंह ना मोड़ूंगी और जब तक तुम्हारी लाश घोड़ों के सुमों में ना देख लूंगी सुलह पर आमादा नहीं होंगी। मैं मखलूक खुदा की खून रेजी से अपनी आबदार तलवार को रंगीन करना नापसंद जानती हूँ। यही वजह है कि बाइसरार तुमसे कहती हूँ कि अपनी इस गलत कोशी और सरकशी को छोड़ दो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। बाकी वस्सलाम। उस खत का जवाब बानो को फौरन ही मिल गया। खिलाफ तवक्को अहमद हसन ने बहुत लजाजत आमेज जवाब दिया। उसके खत का मजमून ये था, आपके गुलाम का सर हाजिर है।
چاہے اسے اپنی تلوار سے کاٹ کر فراق میں باندھیے، چاہے اپنے قدموں میں جھکانے کی عزت عطا کیجیے، خدا گواہ ہے کہ نہ میں باغی ہوں، نہ میں نے بغاوت کی آگ بھڑکانے کی کوشش کی ہے۔ ہاں، بعض ایسے حالات درپیش ہیں جنہوں نے میرے بارے میں بغاوت کا گمان پیدا کر دیا ہے۔ بالفرض مجھ گردن زدنی سے کوئی اس قسم کی بات وقوع میں بھی آئی ہو تو میں اس کی معافی کا خواستگار ہوں۔ غلام سے یہ بھی نہ ہو سکے گا کہ آپ کی حکم عدولی کرے یا فرمان حضور سے متجاوز کر جائے۔ کل صبح حضور کے لیے قلعے کا دروازہ کھول دیا جائے گا اور غلام بھی دست بستہ حاضر ہوگا۔ بادشاہ اور حضور کی خاک پا، گنہگار احمد حسن۔ بانو یہ جواب پا کر اپنی خوش نصیبی پر بہت مسرور ہوئی۔ اس نے سوچا کہ اس فتح یابی کے بعد شاہ عالم کی نظروں میں میری عظمت اور بھی بڑھ جائے گی، مگر وہ یہ بھول گئی تھی کہ احمد حسن کے ساتھیوں میں شرزا خان بھی ہیں۔ بانو کی جگہ اگر کوئی جہاں دیدہ اور تجربہ کار مرد بھی ہوتا تو اس اطاعت آمیز خط سے دھوکہ کھا جاتا۔ یہ خط در حقیقت شرزا خان کی مرضی و منشا ہی سے لکھا گیا تھا۔ شرزا خان کو جب علم ہوا کہ خود بانو دام میں آ پھنسی ہے تو اس کے سارے پرانے زخم ہارے ہو گئے۔ بانو کا ایک فکرہ اب بھی اکثر اس کی سماعت میں گونجتا تھا کہ شیرنی شیر کے لیے پیدا ہوتی ہے، گیدڑوں کے لیے نہیں۔ یہ بات کا زخم تھا، تلوار کا نہیں جو بھر جاتا۔ اس نے اپنے دل میں بانو کو ہر قیمت پر ذلیل و رسوا کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ شرزا خان نے بانو کی خیر پاتے ہی احمد حسن سے سودا کر لیا تھا۔ اس نے احمد حسن کو یہ جھانسا بھی دیا تھا کہ میں نے ابو الحسن تانا شاہ کے بہت سے سابق امراء سے بات کر لی ہے، میرے ایک اشارے پر وہ بھی تم سے آ ملیں گے۔ ایک بار پھر اس خطے میں قطب شاہی حکومت قائم ہو جائے گی اور تمہیں اس حکومت میں بڑا اعلیٰ منصب ملے گا۔ حقیقت یہ تھی کہ اس کی ساری باتیں جھوٹ تھی، مگر احمد حسن اس کے فریب میں آ گیا تھا۔ شرزا خان نے دھوکھوں اور زیادتیوں سے اب تک جو کثیر رقم جمع کی تھی داؤ پر لگا دی تھی۔ یہ رقم اس نے کرائے کے مرہٹہ سپاہیوں پر خرچ کی تھی۔ وہ بس ایک بار اپنے سامنے بانو کو بے بس دیکھنے کا آرزومند تھا۔ شرزا خان عملاً اس فکرے کا جواب دینا چاہتا تھا جو اس کے پیغام کے جواب میں بانو نے کبھی لکھا تھا۔ وہ بانو کی عزت و آبرو سے کھیلنے کا خواہش مند تھا، یہ جاننے کے باوجود بھی کہ بانو اب مغل تاجدار شاہ عالم کی بیوی بن چکی ہے۔ پہلے پہل احمد حسن بہت چکرایا کہ اس پیغام کا کیا مقصد ہے جو بانو کو اطاعت گزاری کے اظہار میں بھیجا جا رہا ہے، لیکن جب شرزا خان نے اسے اپنے عیارانہ منصوبے سے آگاہ کیا تو وہ کھل اٹھا۔ احمد حسن کے پیغام اطاعت کا وہی اثر ہوا جو شرزا خان چاہتا تھا۔ رات کو تمام مغل لشکر اطمینان سے سو گیا۔ وہ جو خود بانو کے خیمے کے محافظ تھے بے خبر اور غفلت میں تھے۔ بانو ابھی نہیں سوئی تھی، حالانکہ نصف سے زیادہ رات گزر چکی تھی۔ اس کا سبب وہ طویل خط تھا جو سونے سے پہلے بانو شاہ عالم کو لکھنے بیٹھ گئی تھی۔ وہ اس وقت لکھ رہی تھی، صبح قلعے کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور مغل فوج۔ وہ ابھی یہیں تک لکھ پائی تھی کہ اسے گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز سنائی دی۔ لکھتے لکھتے اس کا قلم رک گیا۔ اس نے فوراً پہرے داروں کو للکارا، معلوم کرو یہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی آوازیں کدھر سے آ رہی ہیں۔ اس کے خیمے کے در پر جو پہرے دار متین تھا وہ اس وقت اونگ رہا تھا۔ بانو کی آواز سنتے ہی وہ ایک دم اچھل پڑا۔ اب جو اس نے سامنے نگاہ کی تو سارا عقدہ کھل گیا۔ ہزاروں مشلوں نے خیمہ گاہ کو گھیر لیا تھا۔ مغل سپاہیوں کے خیموں میں آگ لگائی جا رہی تھی اور انہیں بڑی بے دردی سے قتل کیا جا رہا تھا۔ احمد حسن نے اپنی پوری طاقت سے شب خون مارا تھا۔ چند لمحے پہرے دار کے منہ سے کوئی آواز نہ نکل سکی، پھر وہ ایک دم سے چیخ اٹھا، حضور، دغا باز غنیم آ پہنچا۔ پہرے دار کی اس آواز سے چند لمحوں کے لیے بانو کے حواس جاتے رہے، مگر جلد ہی اس نے خود پر قابو پا لیا اور جلدی جلدی مسلح ہونے لگی۔ ابھی وہ ٹھیک طرح اپنے جسم پر ہتھیار نہ سجا پائی تھی کہ اس کے خیمے کو غنیم نے گھیر لیا۔ یہ خبر پاتے ہی ایک بار پھر اس کے اوسان خطا ہو گئے۔ اسے یقین ہو گیا کہ اب تھوڑی دیر میں وہ گرفتار کر لی جائے گی، مگر اس کے باوجود اس نے دشمن سے جنگ کرنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ وہ کوئی معمولی عورت نہیں، بانو تھی۔ اس نے اسی ماحول میں آنکھ کھولی تھی۔ اس نے زبردست ہمت اور بے مثل استقلال کا ثبوت دیا اور فوراً مسلح ہو کر خیمے سے باہر آ گئی۔ اپنے خیمے سے باہر آ کر بانو نے دیکھا کہ اس کی فوج حالت غفلت میں قتل ہو رہی ہے اور دشمن کے ایک بڑے دستے نے اس کے خیمے کو گھیر لیا ہے۔ گنتی کے چند پہرے دار ادھر ادھر مسلح کھڑے تھے، مگر ان کے چہروں سے انتہائی خوف و دہشت کا اظہار ہو رہا تھا۔ ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر بانو کے سامنے گردن خم کی اور بولا، ہر چند کے ہم گنتی میں چند ہیں، مگر حضور جان قربان کرنے جا رہے ہیں۔ حق نمک ادا کرنے کا یہی وقت ہے۔ ہم سب کسی بھی طرح یکدم دھاوا ماریں گے اور دشمن کے حصار کو توڑ دیں گے۔
حضور اس موقع سے فائدہ اٹھا کر موت کے اس حصار سے نکل جائیں۔ وہ سب مغل فرما روا شاہ عالم کے جان نثاروں میں سے تھے اور انہوں نے غلط نہیں کہا تھا۔ وہ یقیناً اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر دیتے اور بانو کو اس حصار سے نکال دیتے۔ اس وقت بانو سخت خطرے میں تھی۔ اس محاصرے میں اس کا محافظ دستہ بھی کٹ گیا تھا جو 500 جیالے مغلوں پر مشتمل تھا۔ یہ ایسی مصیبت کا وقت تھا کہ کیسا ہی بہادر اور شجاع مخلص ہوتا، اسے اپنی جان بچا کر بھاگنا ہی پڑتا، لیکن اس بہادر عورت کی حمیت نے یہ گوارا نہیں کیا کہ خود تو بھاگ جائے اور اپنے لشکر کو کٹوا دے۔ اس نے بڑے صبر و تحمل سے پہرے داروں کو خیمے کی نگرانی و حفاظت پر مامور کیا اور ان کی پیشکش کو نرمی سے مسترد کر کے اپنا گھوڑا طلب کیا۔ کچھ ہی دیر بعد گھوڑے پر سوار آندھی اور طوفان کی طرح دشمنوں کی طرف بڑھی اور قریب پہنچ کر للکارا، او دغا باز احمد حسن، تو کہاں ہے؟ سامنے آ۔ بانو کی للکار سن کر ایک نوجوان سوار نے اپنا گھوڑا آگے بڑھایا۔ یہ نوجوان احمد حسن کا بڑا بیٹا تھا۔ وہ بڑے گستاخانہ لہجے میں بانو سے مخاطب ہوا، بیگم آپ محاصرے میں آ چکی ہیں اور میرا باپ آپ کا سودا بھی کر چکا ہے، لیکن اس کے باوجود ایک راستہ ہے، عزت کا راستہ۔ وہ یہ ہے کہ آپ اگر مجھے بجائے اپنے شوہر کے سمجھیں تو ابھی محاصرہ اٹھا لیا جائے۔ یقین کریں کہ آپ کی عزت افزائی ہوگی۔ آپ کے بوڑھے شوہر کی نسبت میں نوجوان ہوں، میں اپنے باپ کا جانشین ہوں، اس طرح آپ کو قلعہ بھونگیر کی حکومت بھی مل جائے گی۔ اس گستاخ نوجوان کی زبان سے یہ کلمات سن کر بانو فرط غیظ و غضب سے کانپنے لگی۔ پھر اس کی کمان سے تیر نہیں، حکم قضا نکلا۔ تیر نے اس نوجوان کے سینے کو چھید دیا اور وہ گھوڑے کی پشت سے نیچے آ رہا۔ اسی اثنا میں بانو نے اپنے محافظ دستے کے سردار کو آواز دی۔ وہ دوبارہ آواز دینے والی تھی کہ اسی وقت ایک قیامت خیز شور اٹھا۔ احمد حسن اور شرزا خان سواروں کا ایک دستہ لے کر آگے بڑھے اور اس تنہا عورت پر حملہ کر دیا۔ بانو نے شرزا خان کو دیکھ لیا تھا جس کا گھوڑا احمد حسن کے پیچھے تھا۔ بانو کی نگاہ غدار شرزا خان پر پڑی تو اس کا خون کھول اٹھا۔ اس نے فوراً ہی ترکش سے تیر نکال کر کمان میں جوڑا۔ جانے کیسے شرزا خان بھانپ گیا کہ نشانہ وہی ہے۔ وہ اپنے گھوڑے کی پشت پر اوندا ہو گیا اور تیر سنسناتا ہوا اس کے اوپر سے گزر کر پیچھے آنے والے ایک گھڑ سوار کے سینے میں ترازو ہو گیا۔ اسی وقت بانو نے باغی فوج کا ایک دستہ اپنی طرف بڑھتے دیکھا تو گھوڑے کی ایک باغ کھینچ کر کھڑی ہو گئی۔ جب اس نے دیکھا کہ سپاہی اس پر حملہ کرنے سے گریز کر رہے ہیں تو اسے حیرت ہوئی۔ اس کی یہ حیرت لمحاتی تھی کیونکہ وہ ان کا مقصد سمجھ گئی تھی۔ وہ یقیناً اسے زندہ گرفتار کرنا چاہتے تھے۔ ایسا نہ ہوتا تو وہ بانو پر تیر برساتے ہوئے حملہ کرتے۔ ایسی صورت میں بانو کا نام و نشان بھی نہ ملتا۔ اس نتیجے پر پہنچ کر بانو خود ان پر حملہ کرنا چاہتی تھی کہ احمد حسن گھوڑا دوڑاتا ہوا قریب پہنچ گیا اور اس نے اپنے سواروں کو آواز دی۔ اس وقت بانو نے تیزی کے ساتھ اپنا گھوڑا موڑا اور اسے مخالف سمت میں دوڑا دیا۔ شرزا خان جو احمد حسن کے پیچھے ہی تھا، بانو کے سپاہیوں نے اسے گھیر لیا تو وہ چیخ اٹھا، بہادرو ادھر آؤ، دشمن نے مجھے گھیر لیا ہے۔ احمد حسن بانو کے تعاقب میں جانے کی بجائے ایک دم پلٹا اور اس کے سپاہیوں نے بھی رخ بدل لیا۔ ان کا واپس پھرنا تھا کہ بانو نے عقب سے باغی فوج پر حملہ کر دیا۔ اس نے پر روب آواز میں چیخ کر کہا، او فریبیو، ہوشیار ہو جاؤ، تمہارے دھوکے اور فریب کا نتیجہ ابھی ظاہر ہو جاتا ہے۔ دیکھو میری مدد کے لیے اور بھی فوج پہنچ گئی ہے۔ وہ لمحے انتہائی جوش انگیز تھے۔ ادھر تو احمد حسن کی فوج میں اضطراب اور پریشانی پھیل گئی، ادھر بانو کے سپاہی سب طرف سے سمٹا کر دشمن پر جھپٹ پڑے۔ بانو نہایت دلیری اور جرت سے دشمن کے لشکر میں گھس گئی، مگر جس چہرے کو دیکھ کر اس نے ایک خطرناک قدم اٹھایا تھا وہ چہرہ نہ جانے کدھر غائب ہو گیا تھا۔ شرزا خان بانو کی تلوار کی کاٹ سے اچھی طرح واقف تھا، اس لیے اس کی نظروں کے سامنے سے ہٹ گیا تھا۔ بانو کے اس دلیرانہ اقدام کا یہ فائدہ ہوا کہ دشمنوں کا گول چھٹ گیا اور گھمسان کی لڑائی ہونے لگی۔ صبح تک برابر جنگ جاری رہی۔ اس وقت تک بانو زخموں سے چور چور ہو چکی تھی۔ شدید زخمی ہونے کی وجہ سے وہ محاصرہ اٹھانے پر مجبور ہو گئی۔ اس نے فوج کو وہاں سے کوچ کا حکم دیا اور پھر پرگنا کلپاک پہنچ کر دم لیا۔ پرگنا کلپاک میں بانو نے اپنے زخموں کا علاج کرایا اور سخت تکلیف اٹھانے کے بعد چند روز میں صحت یاب ہو گئی۔ اگرچہ اس شب خون میں بانو کے تقریباً 3500 سپاہی کام آئے تھے، مگر اس کے پاس کافی سامان رسد بھی موجود تھا۔ اس نے دوبارہ اسی لیے قلعہ بھونگیر کا قصد کیا۔ شرزا خان اس کی نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے تھا، اس لیے دوبارہ محاصرے کی نوبت نہ آ سکی۔ قلعہ بھونگیر سے 6-7 میل پہلے ہی دشمن نے بانو کے لشکر پر حملہ کر دیا۔ مغلوں نے تلواریں بے نیام کر لی۔ کلپاک سے روانہ ہوتے وقت فوج کے سالاروں نے بانو سے درخواست کی تھی کہ کچھ بھی ہو جائے آپ اپنی زندگی خطرے میں نہ ڈالیے، ورنہ ہم بادشاہ محترم کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں گے۔
اس کے علاوہ یہ کہ موجودہ صورتحال میں پہلے ہی کی طرح پسپائی اختیار کرنا پڑے گی۔ بانو نے مغل سرداروں کی اس معقول درخواست کو قبول کر لیا۔ انہوں نے بڑی مناسب دلیل سے بانو کو قائل کر دیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس بار خواہش کے باوجود بانو نے اپنے دل کو مار لیا۔ وہ لڑی تو صحیح مگر تنہا نہیں لڑی۔ اس کے ارد گرد جان نثار مغلوں کا مضبوط گھیرا تھا جسے توڑنا کوئی ہنسی کھیل نہیں تھا۔ وہ سبھی آزمودہ کار سپاہی تھے۔ اس محتاط اقدام کا یہ نتیجہ ہوا کہ لڑائی طول کھینچ گئی۔ مکمل 10 روز تک بڑے زور و شور سے جنگ ہوتی رہی۔ اس دوران میں کئی ایسے مواقع آئے کہ شرزا خان کو اس نے لڑتے دیکھا مگر وہ آنن فانن میں غائب ہو جاتا۔ شرزا خان خوب سمجھتا تھا کہ ایک بار بھی وہ بانو کے مقابل آ گیا تو پھر نہ بچ سکے گا، اس لیے وہ پوری طرح چوکنا تھا۔ جیسے ہی اسے ذرا شک ہوتا کہ بانو کہیں قریب موجود ہیں وہ وہاں سے دور ہو جاتا، مگر احمد حسن اتنا چالاک ثابت نہ ہوا۔ وہ بانو کے ہتھے چڑھ گیا۔ عین میدان جنگ میں وہ بانو کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ ایک مغل سردار نے لپک کر اس کا سر کاٹ لیا اور نیزے پر چڑھا دیا۔ احمد حسن کے قتل ہوتے ہی دشمن فوج کے پاؤں اکھڑ گئے۔ شرزا خان نے لاکھ چاہا کہ احمد حسن کی فوج مقابلے پر ڈٹی رہے مگر ایسا نہ ہو سکا اور 11ویں دن بانو نے قلعہ فتح کر لیا۔ احمد حسن کی بیوی اور بچوں کو زندہ گرفتار کر لیا گیا۔ بانو نے ان کے ساتھ رحم دلانہ برتاؤ کیا۔ اب اسے شرزا خان کی تلاش تھی۔ احمد حسن کی فوج تتر بتر ہو کر فرار ہو گئی تھی مگر شرزا خان کو فرار کا موقع نہ مل سکا تھا۔ جن چند 100 سپاہیوں کو گرفتار کیا گیا تھا ان میں شرزا خان بھی تھا۔ بانو نے اسی لیے جنگی قیدیوں کے معائنے کا حکم دیا تھا۔ مغل سپاہی یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید معائنے کے بعد بانو ان سب کو قتل کرنے کا حکم دے دے گی۔ اس نے ابھی تک کسی کو یہ نہیں بتایا تھا کہ اس معائنے کا مقصد مغل بادشاہوں کی تقلید نہیں کچھ اور ہے۔ ہر چند کے شرزا خان نے اسے منہ چھپانے کی کوشش کی مگر اسے تو بانو ہزاروں میں الگ پہچان سکتی تھی۔ پھر وہ کیسے بانو کی نگاہ سے بچ جاتا؟ اس نے مغل سپاہیوں کو اشارہ کیا اور انہوں نے شرزا خان کو دوسرے قیدیوں کے درمیان سے باہر گھسیٹ لیا۔ اس وقت بانو نے ان تمام جنگی قیدیوں کی جاں بخشی کا حکم سنا دیا مگر ان میں شرزا خان شامل نہیں تھا۔ بانو اب آستین کے اس سانپ کو زندہ چھوڑنا نہیں چاہتی تھی لیکن اس سے پہلے وہ حقیقت حال جاننا چاہتی تھی کیونکہ ابھی تک وہ لا علم تھی کہ شرزا خان کیوں اور کیسے بھونگیر پہنچ گیا تھا۔ طوطے کی چونچ کی طرح خم کھائی ہوئی آنکھ اور الوؤں جیسی گول آنکھوں والا شرزا خان سمجھ چکا تھا کہ موت سامنے ہے۔ یہی وجہ تھی کہ جب اس کے ہاتھ پشت پر باندھ کر اسے بانو کے سامنے پیش کیا گیا تو وہ بانو کے قدموں میں گر گیا اور اپنا سر اس کے پیروں میں رکھ کر رونے لگا۔ بانو کے اشارے پر سپاہیوں نے آگے بڑھ کر اسے بانو کے قدموں سے اٹھا لیا۔ بانو کے ہاتھ میں اس وقت شمشیر برہنہ تھی۔ ابھی تیری زندگی کا چراغ گل ہونے میں کچھ ساعتیں باقی ہیں۔ بانو گرجی، اس لیے ہمیں بتا کہ تو یہاں کیسے آ گیا؟ شرزا خان نے سب کچھ بتا دیا۔ اس نے یہ اعتراف بھی کر لیا کہ وہ بانو کو انتقاماً قتل کر دینا چاہتا تھا لیکن اصل بات وہ چھپا گیا۔ اس نے انتقام کا سبب اپنی اس ذلت اور شکست کو بتایا جو اسے بانو کے ہاتھوں اٹھانا پڑی تھی۔ اعتراف جرم کرنے کے بعد وہ بڑے رکت آمیز لہجے میں گڑ گڑایا، اے رحم دل خاتون، میں اپنی خطاؤں پر انتہائی شرمندہ اور نادم ہوں۔ میں بطور کفارہ اپنی بقیہ زندگی تیری خدمت میں گزار دینا چاہتا ہوں۔ کیا تو میری التجا قبول نہ کرے گی؟ بانو کا دل پسیج گیا اور اسے وہ وقت یاد آ گیا جب اسے اورنگزیب عالمگیر کے سامنے ایک جنگی قیدی کی حیثیت سے پیش کیا گیا تھا۔ اس نے اپنی تلوار نیام میں ڈال لی اور شرزا خان کی طرف سے منہ پھیر کر بولی، تو اس قابل نہیں کہ ہم تجھے اپنی خدمت میں رکھیں، البتہ ہم تیرا خون معاف کرتے ہیں، مگر مجھے امان کہاں ملے گی؟ شہزادہ اعظم شاہ کے رفیقوں میں تو میں بھی تھا۔ شرزا خان فوراً ہی بول اٹھا، تیرے قصور معاف کر دیے جائیں گے، ہم تجھے اپنے دستے خاص سے معافی نامہ لکھ کر دیں گے۔ پھر وہی ہوا جو بانو نے کہا تھا۔ شاہ عالم نے اسے اس کے منصب پر بحال کر دیا۔ شاہ عالم بھلا بانو کی بات کس طرح ٹال سکتا تھا؟ اسی دوران میں شاہ عالم کو یہ علم ہو چکا تھا کہ دکن میں دوبارہ قطب شاہی حکومت کے قیام کی خبریں بے بنیاد تھی۔ بانو قلعہ بھونگیر کو اپنے ایک معتبر فوجی افسر کی تحویل میں دے کر شاہ عالم کے پاس پہنچ چکی تھی، جو اس وقت پنجاب کی طرف بڑھ رہا تھا۔ پنجاب سے فتنہ و فساد کی خبریں آ رہی تھی جنہیں سن کر شاہ عالم نے ادھر کا قصد کیا تھا۔ پنجاب کا فتنہ و فساد کو فروغ کرنے کے بعد شاہ عالم نے لاہور میں زبردست جشن کا بندوبست کیا۔ یہ جشن بانو کی فتح یابی کے سلسلے میں تھا۔ شاہ عالم کے عقد میں آنے کے بعد بانو پہلی بار تنہا کسی مہم سے فتح یاب ہوئی تھی۔ اس کے بعد شاہ عالم جب تک زندہ رہا، بانو ہر خطرناک مقام پر
اسلحے سے آراستہ ہو کر اس کے ساتھ رہی اور میدان جنگ میں شجاعت کے حیرت انگیز جوہر دکھائے۔ بانو زرہ بختر بنانا خوب جانتی تھی۔ شاہ عالم جس قدر زرہ بختر مارکہ آرائی کے وقت استعمال میں لاتا تھا وہ سب بانو ہی کے ہاتھ کی بنی ہوتی تھی۔ محرم 1122 ہجری کے آخری عشرے میں جبکہ شاہ عالم کی عمر 70 سال سے زیادہ ہو گئی تھی، وہ سخت بیمار پڑ گیا اور ایسا بیمار پڑا کہ پھر اٹھ نہ سکا۔ روز بروز اس کی حالت بگڑتی ہی گئی۔ بانو شب و روز اس کی خدمت میں مستعد رہی۔ ایک روز شاہ عالم کی حالت زیادہ بگڑی تو بانو نے اس سے رکت آمیز لہجے میں کہا، میرے لیے کیا ارشاد ہیں؟ شاہ عالم اس وقت جاں کنی کے عالم میں تھا، اس لیے بانو کی بات کا فوراً کوئی جواب نہ دے سکا، لیکن جلد ہی اس نے حواس مجتمع کر کے بامشکل کہا، بانو میں اپنی زندگی ہی میں حکم دیتا ہوں کہ میرے انتقال کے بعد تم تخت نشین ہو جاؤ۔ بانو تقریباً چیخ اٹھی، حضور، کنیز کا یہ مقصد ہرگز نہیں تھا۔ کنیز تو حضور کا کوئی ایسا حکم سننے کی منتظر تھی کہ اسے خدمت کی سعادت نصیب ہو جائے گی، مگر شاہ عالم پر پھر غفلت طاری ہو گئی۔ پھر وہ اسی عالم بے ہوشی میں راہ فنا پر گامزن ہو گیا۔ اسے حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ کے روضے کے قریب دارالخلافہ سے 4-5 کوس کے فاصلے پر دفن کیا گیا۔ شاہ عالم کے انتقال کے بعد بانو کی نظر میں دنیا ہیچ ہو گئی تھی۔ اب نہ اسے اقتدار حکومت سے کوئی دلچسپی رہ گئی تھی، نہ جاہ و حشم سے۔ یہی سبب تھا کہ جب تخت و تاج کے لیے کچھ تو خون ہونے لگا تو بانو نے اس میں کوئی حصہ نہ لیا، اور پھر اس کا سوتیلا بیٹا جہاں دار شاہ تخت نشین ہو گیا۔ بانو اس کے حق میں تخت حکومت سے پہلے ہی دستبردار ہو چکی تھی۔ اب وہ اپنی زندگی کا بقیہ حصہ سکون کے ساتھ گوشہ نشینی میں بسر کر دینا چاہتی تھی۔ بانو کے یہاں شاہ عالم سے کئی بچے ہوئے، لیکن وہ سب کے سب شیرخواری کی حالت میں مر گئے۔ کوئی اولاد نہ تھی جس سے بانو کا دل بہلتا۔ وہ اب اپنے ساتھ بہت سا زر و جواہر لے کر دہلی سے لاہور آ گئی۔ یہ تمام زر و جواہر اسی کی ملکیت تھا۔ بانو دانستہ دہلی سے دور رہنا چاہتی تھی تاکہ محلاتی سازشوں کا سایہ بھی اس پر نہ پڑ سکے۔ لاہور آنے کے بعد شب و روز کتب بینی اور کتاب کی تالیف کے سوا بانو کا کوئی مشغلہ نہ تھا۔ شہر لاہور کے خوشنما منظر اور اس کی آب و ہوا بانو کو بہت بھلی لگی تھی۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی حیات مستعار کا بقیہ حصہ لاہور ہی میں گزار دے گی۔ اسی خیال سے اس نے اپنے لیے ایک شاندار اور خوشنما عمارت تیار کرائی۔ انہی دنوں اسے ایک عجیب خبر ملی کہ اس کا جانی دشمن شرزا خان مغل فرما روا جہاندار شاہ کے دربار میں ایک اعلیٰ منصب حاصل کر چکا ہے۔ اپنے عیار اور کینہ پرور دشمن کو بانو نے بھلا دیا تھا، مگر وہ بانو کو نہیں بھولا تھا۔ اب بھی اس کے سینے میں انتقام کی آگ بھڑک رہی تھی۔ شاہ عالم کی زندگی میں اسے کبھی یہ حوصلہ نہ ہوا کہ بانو کے خلاف کوئی سازش کر سکے، لیکن اب گویا اس کے لیے راستہ صاف تھا۔ شرزا خان نے اپنے ناپاک مقاصد حاصل کرنے کے لیے اور جہاندار شاہ کی نظر میں اپنی توقیر بڑھانے کی خاطر دکن کے کچھ ایسے علاقے جو مرہٹوں کے قبضے میں چلے گئے تھے ساز باز کر کے دوبارہ جہاندار شاہ کو ان پر بظاہر قابض کرایا۔ عملاً اب بھی وہاں کے کرتا دھرتا مرہٹا سردار ہی تھے۔ اس طرح شرزا خان نے ایک تیر سے 2 شکار کھیلے تھے۔ ایک طرح تو اب مرہٹوں کو مغل بادشاہ کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں رہا تھا، دوسری جانب شرزا خان بادشاہ کی نظر میں چڑھ گیا تھا۔ مغل بادشاہ سے اس نے انہیں مرہٹا سرداروں کو ان علاقوں کے مختلف اہم عہدے دلوا دیے تھے۔ شرزا خان کی اس عیاری کا اسے یہ صلہ ملا کہ مغل دربار میں اسے پہلی صف میں جگہ مل گئی۔ ان دنوں بانو ایک کتاب مغل خواتین کی تالیف میں مصروف تھی۔ شرزا خان کے متعلق ملنے والی اطلاعات نے اسے سخت فکر مند کر دیا تھا۔ اب اسے اپنا ہی کہا ہوا ایک عربی شعر بار بار یاد آتا تھا۔ اس شعر کا مفہوم کچھ یوں تھا کہ اپنے دشمن کو زندہ چھوڑ کر اپنی ہی عمر کم نہ کر، تو اگر اسے جینے دے گا تو پھر وہ تجھے نہ جینے دے گا۔ ادھر شرزا خان نے جہاندار شاہ کو یہ پٹی پڑھانا شروع کر دی کہ بانو کی زندگی اس کے اقتدار حکومت کے لیے زبردست خطرہ ہے۔ وجہ اس نے وہی بیان کی۔ شاہ عالم نے بانو کو اپنا جان نشین بنایا تھا۔ شرزا خان نے یہ بھی کہا کہ بانو زندہ رہی تو کسی بھی وقت کوئی فتنہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ بانو کو گرفتار کر کے قتل کرنے کی ذمہ داری شرزا خان نے خود لے لی۔ اس طرح شرزا خان اپنے اس ناپاک ارادے کی تکمیل چاہتا تھا جس کے لیے اس نے بڑا صبر کیا تھا۔ وہ بانو کو اپنے سامنے بے بس دیکھنا چاہتا تھا اور اس بات کا عملی جواب دینے کا خواہش مند تھا کہ شیرنی صرف شیروں کے لیے پیدا ہوتی ہے، گیدڑوں کے لیے نہیں۔ اس نے سوچا تھا کہ بانو کو قتل کرنے سے پہلے بے آبرو ضرور کرے گا۔ شرزا خان کی باتیں جہاندار شاہ کے دل کو لگتی تو تھی اور وہ دل سے اس پر راضی بھی تھا کہ بانو کو قتل کر دیا جائے، مگر ڈرتا بھی تھا۔ اب بھی مغل فوج میں بانو کی بڑی عزت تھی۔
मुगल अपने मरहूम बादशाह की बेवा पर शायद हथियार ना उठाते और सारा मामला ही उल्टा हो जाता। उसकी दानिश्त में ये आग से खेलने के मुतरादिफ था। उसने शर्जा खान को यह कहकर टाल दिया कि बराह रास्त कोई इकदाम करने की बजाय वो कोई और तजवीज़ पेश करे। जाने किस तरह बानो के वफादारों को भी उस साजिश की खबर हो गई। वो खुद भी जहांदार शाह से तंग थे, जो एक तवाइफ लाल कुंवर के इश्क में मुगल बादशाहों की इज्जत व वकार पामाल कर रहा था। ना अहल लोग जहांदार शाह की नज़र में अहल ठहरे थे। अहल और वफादार अफराद की वफादारियाँ जहांदार शाह के नज़दीक मुश्तबा थी। मुगल फ़ौज के ये वो मातूब मगर बाअसर सरदार थे जो अपने मरहूम बादशाह शाह आलम की वसीयत पूरी करना चाहते थे। उन्होंने बानो के पास पे दर पे बहुत सी अर्जियां भेजी कि अगर आप इस तरफ तशरीफ़ लाने का इरादा करें तो हम जहांदार शाह को कत्ल करके मरहूम बादशाह की वसीयत के मुताबिक आपको सुल्ताना बनाएं। मगर बानो ने सल्तनत की परवाह ना की। शर्जा खान ने कुछ दिन जहांदार शाह के दरबार में रहकर अंदाज़ा लगा लिया कि वो अगर बानो के बारे में कोई कदम अपने तौर पर उठाएगा तो जहांदार शाह चश्मपोशी से काम लेगा। एक रोज़ उसने जहांदार शाह से कहा, हजूर आली, मैंने बानो को ख़त्म करने की तदबीर सोच ली है। इससे हजूर के दामन पर धब्बा नहीं आएगा। उसे ख़त्म करने के लिए ज़रूरी है कि पहले उसके इज़्ज़त व वक़ार को खाक में मिला दिया जाए। लोगों के दिलों में उसकी जो तौकीर है ख़त्म हो जाएगी तो फिर उसके कत्ल पर वाविला ना करेंगे। जहांदार शाह ने दबी ज़ुबान में उस तजवीज़ पर रजामंदी जाहिर कर दी। शर्जा खान अपने हमरा बहुत से मुफसिदों और अफवाह तर्राज़ों को लेकर लाहौर पहुँच गया। बानो ने जिस तरह शाह आलम की ज़िंदगी में पर्दा नहीं किया, इसी तरह वो अब भी आज़ादी के साथ बागों, जंगलों और बाज़ारों में घोड़े पर सवार होकर सैर करती फिरती थी। शर्जा खान और उसके अफवाह तराजों ने उसी से फ़ायदा उठाया। उन्होंने बानो के मुतालिक लग़्व और बेबुनियाद इश्किया अफसाने मशहूर कर दिए। उन्हीं अफसानों में खुद शर्जा खान ने बानो से अपने झूठे इश्क का अफसाना भी मशहूर कर दिया। उस अफसाने का लुब्बे लुबाब ये था कि बानो अब भी उसे चाहती है और रिश्ता मोहब्बत उस्तवार करने की मुतमन्नी है, मगर वो मरहूम बादशाह की बेवा से ऐसे मरासिम रख कर मुगलों की बदनामी नहीं चाहता। ऐसी नफरत अंगेजी और रुस्वाकुन खबरों ने बानो को लाहौर छोड़ने पर मजबूर कर दिया और वो मुल्तान चली गई। शर्जा खान ने उसे मुल्तान में भी चैन से ना बैठने दिया। अंजाम कार वो मुल्तान में भी नहीं ठहरी और सीधी हैदराबाद दक्कन रवाना हो गई, जो उसका वतन भी था। दक्कन पहुंचकर उसे शर्जा खान की शर से कुछ अरसे के लिए निजात मिल गई। हैदराबाद में बानो जिस आलीशान कसर में रहती थी वो किसी मजबूत किले ही की तरह था। ऐसा ना था कि बानो किसी से खौफजदा थी, बल्कि उसे जल्द अज जल्द अपनी किताब मुगल ख़वातीन ख़त्म करने की खातिर सुकून व आराम की ज़रूरत थी। अब वो अपने कसर से कम ही निकलती थी। कसर की हिफाजत का भी उसने माकूल बंदोबस्त किया था। उसके देरीना खुद्दाम हैदराबाद में भी साथ थे। ये खुद्दाम बज़ाहिर तो पहरेदार थे, लेकिन उनमें से हर एक बला का जर्री था। वो बानो की जुम्बिश आबरू पर अपने सर कटा सकते थे। बानो को उन पर मुकम्मल एतमाद था। उन खुदाम की मौजूदगी में मजाल ना थी कि कोई परिंदा वहां पर मार सकता। इसके अलावा बानो ने कसर की हिफाजत के लिए ऐसा बंदोबस्त किया था कि लोग उस तरफ आते हुए भी खौफ खाते थे। कसर के अतराफ बानो ने गहरी और नाकाबिले अबूर खंदक खुदवाई थी। उस खंदक में पानी भरा रहता था और पानी के अंदर भूखे मगरमच्छ तैरते रहते थे। उन मगरमच्छों को दानिस्ता कम खुराक दी जाती थी। बंदोबस्त ऐसा था कि मगरमच्छ खंदक से निकल ना सकते थे। पानी की सतह खंदक के किनारों से खासी नीची रखी जाती थी। कसर में दाखिल होने के लिए सदर दरवाजे पर एक तख्ता था जिसे रात के वक्त उठा दिया जाता था। उसे अबूर करके ही कसर में दाखिला मुमकिन था। शर्जा खान जब बानो को तलाश करता हुआ हैदराबाद पहुंचा तो कसर से मुतलिक तमाम तफसीलात उसके इल्म में आ गई। शर्जा खान अब देखने में कोई बूढ़ा गिद्ध मालूम होता था। सारी जिंदगी उसने उसी औरत के पीछे भागते हुए गंवा दी थी जो उस कसर में सकूनत पजीर थी। उसके हमरा बड़े खूनख्वार लोग थे जिन्हें उसने कसीर दौलत खर्च करके अपना मती बना लिया था। उनकी तादाद 50 से ज्यादा थी। शर्जा खान उन लोगों के जरिए बानो को अगवा कराने का ख्वाब देखता हुआ हैदराबाद पहुंचा था, मगर यहाँ आने और कसर के मुतालिक जानने के बाद उन खूनख्वारों का पित्ता भी पानी हो गया था। उन दिनों बानो ने कसर से निकलना तकरीबन छोड़ ही दिया था। अब वो मुगल ख़वातीन नामी किताब लिखने के बाद अपनी ज़िंदगी के हालात और वाक़यात कलम बंद कर रही थी। वो बाहर की दुनिया से तकरीबन कट सी गई थी, इसलिए उसे हैदराबाद में शर्जा खान की आमद का कुछ इल्म ना हो सका। कुछ दिन तक शर्जा खान बड़े सकून सब्र के साथ बानो के कसर से निकलने का इंतज़ार करता रहा, मगर जल्द ही उसे बेजारी होने लगी। वो उन लोगों से भी तंग था जिन्हें अपने साथ हैदराबाद लाया था।
उन्होंने कसर में दाखिल होने से साफ इनकार कर दिया था। शर्जा खान ने मजबूरन उन्हें वापस कर दिया। उस वक्त वो बुड़बुड़ा रहा था। आखिरकार आदमी को अपनी जंग खुद ही लड़ना पड़ती है। निस्फ शब गुजर चुकी थी, मगर बानो के हाथ में अब भी कलम था। वो रवानी से लिखे जा रही थी कि खिलाफ तवक्को एक मामूली सी आहट सुनकर वो चौंक उठी। उसका एक खादिम खलवत में आता दिखाई दिया। यह उसी के कदमों की चाप थी जिसे सुनकर बानो एकदम मुड़ी थी। उसके खुद्दाम को बगैर तलबी उसकी खलवत में आने की इजाज़त ना थी, इसलिए वो हैरान हुई, मगर उसने नरमी से खादिम को मुखातिब किया और ना वाकिफ आमद का सबब पूछा। खादिम अदब से झुका, फिर पुरसकून आवाज में बोला, हुजूर, वो कोई जुनूनी बूढ़ा मालूम होता है जो कसर में दाखिल होने की कोशिश कर रहा है। बानो ने हाथ से कलम रख दिया और खादिम से तफसीलात तलब की। खादिम ने बदस्तूर पुरसकून आवाज में बताया, वो शुरू ही से हमारी नज़र में था। उसने बड़े माहिराना अंदाज में कसर के कंगूरे पर कमंद डाली और फिर उसके जरिए खंदक पार कर ली। ऐसा करते हुए वो भूखे मगरमच्छों की खुराक बनते बनते बचा। अब वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता कमंद की रस्सी के सहारे ऊपर आ रहा है। खुदाम हजूर के हुक्म का इंतजार कर रहे हैं। हुक्म हो तो रस्सी काट दी जाए। उस बूढ़े का हुलिया बयान करो। क्या तुम में से किसी ने उसकी सूरत देखी है? बानो ने दरियाफ्त किया। जी हाँ हुजूर, खादिम ने जवाब दिया। सभी ने उसका चेहरा देखा है। उस वक्त जब वो कमंद डाल रहा था, उसके हाथ में मशल थी। वो वाकई कोई जुनूनी ही लगता है, क्योंकि कमंद के जरिए उसकी वापसी मुमकिन नहीं है। फिर खादिम को ख्याल आ गया कि उससे हुलिया पूछा गया है। वो जल्दी से बोला, हजूर, उस बूढ़े की नाक किसी तोते की चोंच की मानिद मुड़ी हुई और आंखें गोल हैं जो अंदर को धंसी हुई हैं, मगर चमकदार और बिल्कुल उल्लुओं की सी हैं, और उसके जबड़े भारी हैं और वो कोताह कामत है। खादिम की बात काटकर बानो एकदम उठ खड़ी हुई। खादिम सटपटा कर बोला, जी हाँ हजूर, उसका यही हुलिया। ठीक है, जाओ, हम खुद आ रहे हैं। बानो ने खादिम को हुक्म दिया, हमारे आने से पहले उसे ऊपर ना चढ़ने दिया जाए। उसे यह भी बता दिया जाए कि नीचे खंदक में भूखे मगरमच्छ उसकी जियाफत के मुंतजिर हैं। हम नहीं चाहते कि हमारे वहां पहुंचने से पहले वो लुकमा अजल बन जाए। खादिम यह हुक्म सुनते ही दौड़ गया। पहले वो यूं पुरसकून और मुतमईन था कि वो जनूनी बूढ़ा अगर ऊपर आ भी जाता तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाता, लेकिन अब तो बानो ने और ही हुक्म दिया था। बानो के जिस्म पर उस वक्त मर्दाना लिबास नहीं था। वो अब उसी वक्त मर्दाना लिबास पहनती थी जब कसर से बाहर निकलना होता था। उसने इंतहाई सूरत के साथ मर्दाना लिबास पहना, फिर हथियारों से आरास्ता हुई। उसके बाद तेज तेज कदम उठाती अपनी खलवत गाह से निकल गई। वो बहुत जल्द कसर की छत पर पहुंच गई और खुद कलामी के से अंदाज में बुड़बुड़ाई, जालिम की रस्सी बहुत दराज कर दी गई थी, मगर आज खींच ली गई। खुद्दाम ने बानो को आते देखा तो बाअदब हो गए। उन्होंने उस जनूनी बूढ़े को अब तक ऊपर नहीं आने दिया था। बूढ़ा खौफजदा आवाज में चीख रहा था, अरे जालिमो, कुछ तो खौफे खुदा करो, मुझे ऊपर आ जाने दो, ऊपर आ जाने दो, वरना मेरे हाथ से रस्सी छूट जाएगी। तुम्हें खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता। मान बानो आगे बढ़ी, खुद्दाम इधर उधर हो गए। वो किसी कदर निहायत नरमी से बोली, शर्जा खान, ये तुम हो? जवाब में बूढ़ा चीख उठा, हाँ, मैं हूं, तुम्हारा खादिम शर्जा खान। हाँ, मैं कुछ पहचान रही हूं तुम्हें। बानो का लहजा बड़ा अजीब सा था। कहीं तुम वही शर्जा खान तो नहीं जो कुतुबुल मुल्क अबुल हसन तानाशाह का कमानदार था? वो शर्जा खान जो मुगल बादशाह जहांदार शाह के दरबार में आला मनसब पर फाइज है? मैं वही हूं, वही। ठीक पहचाना तुमने, मगर मुझे ऊपर तो आने दो ए मेहरबान खातून। लेकिन मेरे ताल्लुकात तो शर्जा खान नामी कई लोगों से हैं, इसलिए पहले मुकम्मल शनाख्त जरूरी है। क्या तुम वही शर्जा खान हो जिसने एक कंवारी दोशीज़ा बानो के पाक दामन पर हवस का दाग लगाना चाहा था? जवाब दो, वरना तुम्हें ऊपर नहीं आने दूंगी। मैं वही गुनहगार हूं, लेकिन अब हर गुनाह से तौबा कर चुका हूं, और तौबा तो खुदा भी कबूल कर लेता है। नहीं, बानो के लहजे में एकदम सख्ती आ गई। अभी तुम्हारी मुकम्मल शनाख्त नहीं हो सकी। इसी तरह बानो अज अव्वल ता आखिर शर्जा खान से उसके एक एक जुर्म का एतराफ़ कराती रही। मजबूरन शर्जा खान अपने हर जुर्म का इकरार करता रहा और बराबर ये इल्तिजा करता रहा कि उसे कसर की छत पर आने की इजाज़त दे दी जाए। पहले बानो का कुछ और ही ख्याल था। उसी ख्याल से वो हथियार सजा कर आई थी।
मगर अब उसे ये बचगाना सी ख्वाहिश मालूम हुई कि शर्जा खान से वो आखिरी मुकाबला करे और उसे जान बचाने का मौका दे। वो बुड़बुड़ाई, ये खुद नुमाई का जज्बा है और मुझे अब इसकी ज़रूरत नहीं। फिर उसने बाआवाज़ बुलंद शर्जा खान को मुखातिब किया, शर्जा खान, जब तुम्हें अपने तमाम गुनाहों का इकरार है तो फिर जिंदा रहने पर इस कदर बाजिद क्यों हो? उस अय्यार ने अपनी खसलत व आदत के मुताबिक फिर खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दिया। खामोश हो जाओ। बानो तैश के आलम में चीख उठी, तुम्हारी नापाक जुबान पर यह मोहतरम व मुकद्दस नाम अब आए तो मैं। वो कुछ कहते कहते रुक गई। मैं अब किसी का वास्ता नहीं दूंगा, मगर मेरे हाथ फिसलने लगे हैं। मैं अब ऊपर आने से नहीं रुक सकता। शर्जा खान की कुव्वत इरादी अब जवाब दे गई थी, जिसके बल पर वो अब तक लटका रहा था। बानो ने उसे ऊपर चढ़ते देखा और अपनी पेटी से खंजर निकालकर रस्सी काट दी। शदीद सदमे और खौफ के सबब शर्जा खान चीख भी ना सका। छपाक की आवाज हुई और खंदक में तैरते हुए भूखे मगरमच्छ बूढ़े शर्जा खान के जिस्म पर टूट पड़े। उन्होंने लम्हों में शर्जा खान के जिस्म को टुकड़े टुकड़े कर दिया और सारा गोश्त खा गए। अब वो हड्डियां तोड़ तोड़ कर खा रहे थे। उन दहशतनाक आवाज़ों को सुनकर बानो भी एक बार कांप कर रह गई। शर्जा खान का अंजाम बहुत भयानक हुआ था। और दोस्तों, यहाँ पर इस ज़बरदस्त तारीखी दास्तान का इख्तिताम हो जाता है। उम्मीद है कि आपको ये तारीखी दास्तान पसंद आई होगी। इस दास्तान के मुतालिक कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा और मज़ीद ऐसी ही बेहतरीन दास्तानें सुनने के लिए हमारे चैनल डिजिटल उर्दू लाइब्रेरी को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में मौजूद बेल के बटन को लाजमी दबाइएगा ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वस्सलाम, अल्लाह निगहबान।